बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी वीडियो का मौजू था, कल जो हमने वीडियो अपलोड की उसके अंदर था कि मुआविया की शान में आखिर इतनी झूठी हदीसें कैसे मार्केट में आ गई, आज टिकटॉक पे आ गई हैं। तो वो कैसे गढ़ी गई, खुद उनके उलमा अहले सुन्नत ने निकल कर दिया। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हमारे पास वही किताब है, अल हदीस मौज़ूआ फ़ी फ़ज़ाइल मुआविया, मुआविया की शान में बातिल रवायात का रद्द, कारी ज़ुहूर अहमद फैज़ी की किताब मकतबा बाबुल इल्म की छाप के साथ। तो हमारा इस किताब को बयान करने का मकसद ये है कि हम इस किताब में हम मुसन्नफ़ से 100% तो एग्री नहीं करते, क्योंकि जिन चीज़ों से हमारा उनके साथ यानी कि हम जो उनकी राय है, उनके मुहद्दिसीन अहले सुन्नत की राय, ये तो हम आपको पढ़ के बता रहे हैं। अलावा अगर मुसन्नफ़ ये इसमें यानी कि तालीफ़ करने वाला इस किताब को ये कहता है कि भई इसमें ये है और हम चाहें तो इससे इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, हमारी राय 100% उनके साथ नहीं है। बाज़ जगह हमने इसी एक्सप्लोर करते हुए इस किताब को हमने बहुत सी मुसन्नफ़ से मुतल्लिक़ गलतियाँ निकाली हैं, बहुत सी उनकी राय से मुतल्लिक़ भी हमने इख्तिलाफ़ किया है। तो आप भी कर सकते हैं, मगर आप तहकीक और कुरान जो हमने गलतियाँ निकाली हैं या गलतियाँ हमने जो उनको दिखाया है कि भई इसका मतलब ये भी हो सकता है, तो वो हमने कुरान और सुन्नत की रोशनी में दिखाया है। बगैर अपनी क़ियास की तहकीक से आप उन पर अपनी राय बाँध सकते हैं, अगर वो उनके लिए काबिल कबूल होती है तो। सफ़ा नंबर है जी 26। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दो बातों के मतलब आगाह फरमा गए थे कि एक तरफ तो आपने फरमाया कि मुझे तुम्हारे बारे में ये खदशा है कि तुम मेरे बाद शिरक करोगे, लेकिन ये खदशा रखता हूँ कि तुम दुनियादारी में बाहम मुकाबला करोगे। दूसरी तरफ फरमाया था, जिसने अली को बुरा कहा उसने मुझे बुरा कहा। ये दोनों बातें पहली बादशाही के दौर में जमा हो गई थी। अव्वलीन बादशाह को खुश करने की खातर उनकी झूठी तारीफ भी शुरू हो गई थी, और इस मकसद के हसूल के लिए सदन अली पर सब शतम और लान के माज़ल्ला से शुरू हो गई थी। चुनाचा इमाम अब्दुल बर मालिकी लिखता है कि हज़रत अबू कैस अलवदी लिखते हैं, वो कहते हैं कि मैंने लोगों के 3 तबक़ात में पाया। अहले दीन हज़रत अली से मोहब्बत रखते हैं, अहले दुनिया मुआविया को चाहते हैं, और तीसरा तबका ख्वारजों का यानी कि बेवकूफ़ों का है। अल-इस्तिआब जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 213। यहाँ पर हम इख्तलाफ करेंगे इनसे। ये तो इनके इमाम की एक राय है। उन्होंने अपने दौर में 3 तबके पाए, हमने अपने दौर में आज मौजूदा दौर में हम कितने तबके पा रहे हैं? शियों में तो 3 के करीब तबके तो हैं ही। एक तो हम उनको तबकों में लिख लेते हैं, ज़ैदिया, बोरिया वगैरह को डाल के, एक शिया हसना अशरिया जो हम हैं, और एक तीसरा जो गलू करते हैं। तो जो माज़अल्लाह हज़रत अली को बहुत ज़्यादा बुलंदी पे ले जाते हैं और हम उनको भी नहीं मानते, और उनकी कसरत यानी कि बहुत तादाद बहुत कम है, यानी कि वो ना के बराबर है। अब दूसरा गिरोह आ जाता है देवबंदिया का। देवबंदिया में तकफ़ीरियत है, लोगों को ये कत्ल वगैरह और मारते वगैरह भी हैं, तो इनके अंदर ये ख्वारजियत आ जाती है। और इसके बाद एक चौथा तबका आ जाता है अहले हदीसों का, जो दूसरों को शिर्क और मुशरक के फतवे लगाकर खुद अपने आप को मुसलमान समझते, जबकि उनकी तौहीद इतनी मशकूक है कि उनकी तौहीद तो बरेलवियों से भी गई गुजरी है कि वो अल्लाह के जिस्म के कायल हैं। फिर आ जाते हैं जी हम बरेलवियों की तरफ, और बरेलवियों में भी कई टुकड़े हैं। उनके अंदर आजकल एक नासबियत उठी हुई है तहरीक लब्बैक की सूरत में, और लंगड़ा शैतान जो था कादम रिजवी, वो उनको ये बेवकूफ़ बना गया, और उनको ये चीज़ पर लगा गया कि भाई ये अहले बैत से मुतल्लिक और मुआविया से मुतल्लिक और सहाबा से मुतल्लिक झूठे फ़ज़ाइल अपने मुहद्दिसीन को छोड़कर एक कहानी गढ़ गया। वो इससे और उन्होंने अच्छी तरह सियासी पार्टी भी बना ली, और नामूस रसालत के नाम पर अच्छी सियासत कर रहे हैं वो भी आजकल। और इसके अलावा आपको लिहाज का तरीका तो पता ही है। और इसके अलावा एक और इनका नात खान टोला है। ये सारे इस वक्त ना एक किस्म की अहले सुन्नत की जितनी भी ब्रांचें हैं सब खारजियत की तरफ हैं, और बहुत कम ये कारी ज़हूर अहमद फैज़ी जैसे लोग हैं जो ये किताब लिखते हैं, जो हम कह सकते हैं कि इनके अंदर नासबियत नहीं पाई जाती, खारजियत नहीं पाई जाती। ये एक अलग अपनी राय रखते हैं, और उनका ये हक़ भी है कि वो राय रख सकते हैं, लेकिन हम उनसे इख्तलाफ भी कर सकते हैं। यही चीज़ इल्मी राय है, और यही शिया और सुन्नी का फ़र्क है। ठीक है? खैर, इब्न असाकिर ने इस सिलसिले में एक हदीस नबवी भी नकल फरमाया कि अबू सईद खुदरी बयान करते हैं कि नबी करीम ने फरमाया, अली से नहीं बुग़्ज़ रखेगा मगर मुनाफ़िक या फ़ासिक या दीनदार। तारीख़ दमिश्क का मुख्तसर तारीख़ दमिश्क है। मुनाफ़िक और फ़ासिक तक का उन्होंने नकल किया है। इब्न असाकिर ने और लिखा है कि उम्मुल मोमिनीन
سلمہ نے ایک مرتبہ ایک مجلس کے حاضرین کو قریب جا کر آواز لگائی اور اس پر ایک شخص نے پردہ کی دوسری جانب سے جواب دیا، لبیک امی میں حاضر ہوں، لبیک یا امہ۔ تو ام المومنین نے فرمایا کہ تمہاری مجلس میں رسول اللہ کو برا بلا کہا جاتا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہم کچھ ایسی باتیں کہتے ہیں جن سے ہمارا مقصود دینوی منفعت ہے۔ اس پر ام المومنین نے فرمایا میں نے رسول خدا کو فرماتے سنا، جس شخص نے علی کو برا کہا یقیناً اس نے مجھے برا کہا، اور جس نے مجھے برا کہا اس نے اللہ کو برا کہا۔ تو آپ خود ہی حساب لگا لیے کہ امیر شام نبی کریم کی توہین کر رہا تھا۔ اس اولین بادشاہی میں صحابہ پر جو سب و شتم اور لعان کی جاتی رہی، اس کی مکمل تحقیق کے لیے ہماری کتاب لا تسبوا صحابی، میرے صحابہ کو برا نہ کہو کا مطالعہ کیجیے گا۔ ماہرین علم حدیث بھی دھوکہ کھا گئے۔ خیر، یہ تھی ہماری ویڈیو کا موضوع، یعنی کہ ہم یہاں پر بتاتے ہیں کہ جہاں حکومتی پروپیگنڈے، لالچ، دباؤ سب چیزیں جمع ہو جاتی ہیں، وہاں پر مفاد پرست لوگ بھی اپنے اپنے جوہر دکھانے اور قیمت پانے کے مواقع خوب میسر آتے ہیں۔ چنانچہ اس دور میں مفاد پرستوں نے ایسی چلاکی سے حدیثیں وضع کی کہ ان کی من گھڑت متنوں پر چڑھا دیا۔ علم حدیث کی جہابزہ نباز اور حضرات بھی دھوکہ کھا گئے اور ان کو پرکھنے کی صلاحیت جواب دے گئی، کیونکہ وہ لازمی معصوم تو ہوتے نہیں ہیں، اور ویسے بھی اہل سنت نے دین تو اہل بیت سے لیا نہیں ہے۔ لہٰذا اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اہل سنت کے اندر جو احادیثیں ہیں وہ کس طرح، یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک وقت تھا، میں نے ایک اہل سنت عالم کو سنا تھا، وہ کہتا تھا کہ شیعہ کا نا علم رجال بڑا کمزور ہے، ان کے ہاں نا راوی نہیں ہوتے۔ اور آج وہ وہی بدبخت، ایک میں نے مناظرے میں اسے اللہ یاری کے ساتھ مناظرہ کرتے دیکھا تو اس کی ہوا نکل گئی، جب اس نے اللہ یاری نے اس کو بتایا کہ تم لوگوں کا مذہب سن سنا کر چلتا ہے، اور سن سنا کر چلنے والا مذہب کبھی اتنا قابل حجت نہیں ہو سکتا، کیونکہ انسان کی سوچ ایک عمر میں کچھ ہے، دوسری عمر میں کچھ ہے، اور 10 سال کچھ ہے، 20 سال کچھ ہے، حادثاتی طور پہ اگر کچھ ہو جاتا ہے تو کچھ ہے۔ تو آپ لوگوں کے پاس تو کوئی سند ہی نہیں ہے، آپ لوگوں کی سند صرف سن سنا کر سننے والی سند ہے، مطلب کہ اس سے سنا، اس سے سنا، اس سے سنا، بھائی کیا سنا، کس سے سنا، کتنا بھولا، کتنا جانا، یہ آپ لوگوں کا دین ہے۔ تو شیعہ کا سلسلہ سند بہت مضبوط ہے، کیونکہ وہ نقل کرتے ہیں، لکھتے ہیں، اور وہ اپنے یعنی کہ استادوں کی کتابوں سے نقل کر کے آگے لے کر آتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کا دین نہایت کمزور اور بالکل، اور ویسے بھی عمر کے دور میں تو آپ کے ہاں حدیثیں لکھی نہیں جاتی تھی، عثمان کے دور تک تو آپ کے تقریباً حدیثیں بالکل ممنوع تھے، اس کے بعد جا کر حدیثیں لکھنا شروع کی ہیں آپ لوگوں نے۔ تو آپ کا تو بخاری مسلم بھی 200 سال بعد تک آیا ہے، اور یہ دوسرے آپ کے محدثین تھے جو تابعین اور تبع تابعین تھے، تو وہ بھی صحابہ کی محفل میں جاتے ہوتے تھے، تو وہاں سے کچھ معلومات ملتی تھی تو اسے نقل کر لیتے تھے یا آگے سن سنا کر بیان کر دیتے تھے۔ تو یہ آپ لوگوں کا دین تھا۔ تو اس سے ہم نے یہ آج کی ویڈیو سے یہ ثابت کیا ہے کہ بھئی حضرت علی علیہ السلام پر تبرہ کیا جاتا تھا، اور وہ تبرہ کرنے والا کون سا ٹولہ تھا، کون سے لوگ تھے، اور اسی کی شان کے اندر ہزاروں حدیثیں گڑھ لی گئی ہیں۔ اور آج کے دور میں کوئی بھی ناسبی اگر آپ کو وہ حدیث دکھائے تو آپ اس کو صاف کہو کہ اللہ کے نبی پہ جھوٹ نہ باندھ، دجال ایسی کوئی حدیث نہیں ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا۔ آنے والی ویڈیو میں ہم بتائیں گے کہ اہل سنت کی کتاب صحیح مسلم میں بھی ایک جھوٹی حدیث ہے، باہر صحیح لکھا ہے اور ان لوگوں کا اجماع ہے، مگر حدیث جھوٹی ہے۔ کیسے دکھاتے ہیں آپ کو، مسلم کی حدیث پہ صحیح سند کے ساتھ اوپر متن غلط چڑھ گیا۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا۔